नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह जी। जिस तरह हमारा कल का लेक्चर था, हमने दुआ पढ़कर, तौबा मांगकर, नफल पढ़कर इस दिन की इब्तिदा करनी है। और कल हम लोगों ने 10 दिनों की सिग्निफिकेंस पे बात की थी। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कुर्बानी और ग्रेट सेक्रीफाइस, और हम किस तरह लेगेसी ऑफ हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है जिंदा कर सकते हैं और किस तरह उनके फुटस्टेप्स पे चल सकते हैं। तो कुर्बानी को अगर हम देखा जाए तो इसके बड़े वसी इसके मीनिंग्स आ जाते हैं कि अपनी कीमती और महबूब चीज से दस्तबरदार हो जाना। अब ये चीजें वक्त भी हो सकता है, दौलत भी हो सकती है, जिंदगी जैसी चीजें भी हो सकती हैं जिन्हें महसूस किया जा सकता है, जिन्हें शुमार किया जा सकता है, या आपके इमोशंस, रवैये, आपकी तमन्नाएं जैसी अशिया भी हो सकती हैं जिनको महसूस ना किया जा सकता है, ना इनको नापा या तोला जा सकता है। और इन चीजों की कुर्बानी किसी ऐसी चीज के हसूल की खातिर दी जाती है जो इनसे ज्यादा कीमती, ज्यादा अहम, ज्यादा जरूरी है। और ये बात जहन में रखना जरूरी है कि बुनियादी तौर पर कुर्बानी का मतलब है कि अल्लाह के हुजूर किसी जानवर या इंसान का ज़बी बतौर नजर पेश करना और वो अपनी मलकियत में से किसी चीज को अल्लाह की नजर करना। बहरहाल, और इसको हम इंशाल्लाह ताला और ज्यादा इम्फोसाइज करेंगे। तो बहरहाल, इमाम इब्न हजर अस्कलानी कहते हैं कि अशरा जिलहज की इम्तियाजी फजीलत का एक सबब ये मालूम होता है कि सारी अहम तरीन अबादतें इस अशरे में जमा हो जाती हैं, जैसे नमाज, रोजा, हज वगैरह। ये सब चीजें जिसमें आपके ज़कात, आपके सदकात वाजिबा और नफली सदकात भी इसमें आ जाते हैं। इसमें आप तलावत भी करते हैं और बहुत सब कुछ चीजें जो है इसके अंदर जमा हो जाती हैं। और अब सदके में सबसे अहम काम जो है वो कुर्बानी है। बाकी सदकात भी आप करेंगे और कुर्बानी भी करेंगे, और कुर्बानी इस अशरे की अहम तरीन इबादत है, यानी कि सदका और खैरात की एक बेहतरीन किस्म है। अब हम देखते हैं कि कुर्बानी है क्या। कुर्बानी का जो लफ्ज है कुर्ब से निकला है। कुर्ब का मतलब होता है किसी के करीब जाना और करीब होने की कोशिश करना। और कुर्बान हर वो चीज है जिसके जरिए अल्लाह की कुर्ब जोई की जाए, यानी कि कुर्ब तलाश किया जाए। कुर्बान लफ्ज कुर्ब से निकला है। फिर कुर्बान किसको कहते हैं? हम कहते हैं ना कुर्बान जाऊं, हम तो इसको फेल के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कुर्बान हर वो चीज है जिसके जरिए अल्लाह का कुर्ब हासिल किया जाए, अल्लाह का तकर्रुब हासिल किया जाए। और इस्तिलाह में इससे मुराद क्या है कि यौम नहर और अयाम तशरीक में अल्लाह की रजामंदी और खुशनुदी और कुर्ब हासिल करने के लिए ऊंट, गाय, बकरी, भेड़ या दुम्बा वगैरह ज़िबा करना। और यहाँ खास तौर पे जानवर की कुर्बानी मुराद है। अब सवाल ये पैदा होता है कि कुर्बानी की इब्तिदा कब से हुई, यानी कि काम कब से लाजिम हुआ। कुरान पाक में अल्लाह सुब्हानहू तआला सूरह हज में फरमाते हैं, आयत नंबर 67 में है, लिकुल्ली उम्मतिन जअलना मनसकहुम नासिकुहु। हर उम्मत के लिए हमने कुर्बानी का एक तरीका मुकर्रर किया है जिसकी वो पैरवी करते हैं। गोया कुर्बानी का ये हुक्म हर उम्मत के लिए रहा है और इसका आगाज हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से हुआ। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों का किस्सा बयान फरमाया, जो सूरह माइदा की आयत नंबर 27 में है कि इन्हें जरा आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का किस्सा बिला कमो कास्ट सुना दीजिए। जब इन दोनों ने कुर्बानी की तो इनमें से एक की कुर्बानी कबूल की गई और दूसरी की ना की गई। इससे पता चलता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटों ने भी कुर्बानी की, यानी कि कुर्बानी आज से नहीं है, कुर्बानी तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से है, यानी कि इसका तस्वर उस वक्त से मौजूद है। और फिर इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी कुर्बानी का हुक्म दिया गया। फसल्ले ली रब्बी का वनहर, सूरह कौसर की आयत नंबर 2। बस अपने रब के लिए नमाज अदा कीजिए और कुर्बानी कीजिए। और एक और जगह फरमाया गया सूरह अनाम की आयत नंबर 163 है, जो मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, आमीन। दिल की गहराइयों से इस दुआ को पढ़े। आप कह दीजिए कि बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना,
اور میرا مرنا सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ भी हुक्म दिया जा रहा है कि कुर्बानी कीजिए, फसल्ले ली रब्बी का वनहर, और यहाँ भी अपने रब के लिए कुर्बानी कीजिए। गोया कुर्बानी एक तो ये है कि अल्लाह का हुक्म है, और दूसरा ये कि अल्लाह की खातिर होनी चाहिए। और जो कुर्बानी का तरीका हमारे यहाँ जो आया है, इस ये कब हुआ, तो इसके बारे में एक मरतबा सहाबा कराम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अल्लाह के रसूल ये कुर्बानी क्या है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे अब्बा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और उनका तरीका है। सूरह साफात की आयत 100 से लेकर आयत नंबर 111 में है। थोड़ा सा पढ़ूंगी, बाकी इसका तर्जुमा पढ़ूंगी। वक़ाला इन्नी जाहिबा, यानी कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा मैं अपने रब की तरफ जाता हूँ। इलैया रब्बी सयहदीन, वही मेरी रहनुमाई करेगा। रब्बे हबली मिनस सालिहीन, ए परवरदिगार मुझे एक बेटा अता कर जो सालिहीन में से हो, यानी कि नेक हो। फबशरना हू बिगुलामिन हलीम, हमने उसे एक हलीम यानी कि बुर्दबार बेटे की बिशारत दी। वो लड़का जब इसके साथ दौड़ धूप करने की उम्र को पहुंच गया तो एक रोज इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने से कहा, बेटा मैं ख्वाब में क्या देखता हूँ कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ, अब तू बता कि तेरा क्या ख्याल है। उसने कहा, अब्बा जान जो कुछ आपको हुक्म दिया जा रहा है इसे कर डालिए, आप इंशाल्लाह मुझे साबरों में से पाएंगे। आखिरकार जब दोनों ने सर तस्लीम खम कर दिया, यानी कि बाप बेटा दोनों ही अपने आप को हवाले कर गए, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बेटे को माथे के बल गिरा दिया, और हमने आवाज दी कि ए इब्राहिम तूने अपना ख्वाब सच कर दिखाया, हम नेकी करने वालों को ऐसे ही जजा देते हैं। यकीनन ये एक खुली आजमाइश थी, हमने एक बड़ी कुर्बानी देकर इस बच्चे को छुड़ा लिया और उसकी तारीफ और तौसीफ हमेशा के लिए बाद की नस्लों में छोड़ दी। सलाम है इब्राहिम पर, हम नेकी करने वालों को ऐसी ही जजा देते हैं। यकीनन वो हमारे मोमिन बंदों में से था। इन्नहु मिन इबादिनल मुमिनीन। ये सूरह साफात की आयत 100 से 111 तक का मैंने तर्जुमा आपके सामने पेश किया। तो ये है वो वाक़या इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का जो कुरान ने इन अल्फाज में बयान किया। और इस वाक़े के बारे में हफीज जालिंदरी की एक बड़ी खूबसूरत नज़म है जिसकी बेहतरीन तफसीर भी है, और इंशाअल्लाह ताला इस पे हम डिटेल से और बात करेंगे। तो ये ये नज़म आपके साथ में शेयर करती हूँ। पिदर बोला, पिदर एक्चुअली फारसी में बाप को कहा जाता है। पिदर बोला कि बेटा आज मैंने ख्वाब देखा है, किताबे जिंदगी का निराला बाप देखा है। ये देखा है कि मैं खुद आप तुझे ज़िबा करता हूँ, खुदा के हुक्म से तेरे लहू में हाथ भरता हूँ। अब जरा इमेजिन करें कि बाप बेटे को कह रहा है कि अल्लाह के हुक्म से मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूँ। आगे शायर साहब हफीज जलंधरी साहब फरमाते हैं, सादतमंद बेटा झुक गया फरमाने बारी पर, जमीन आसमान हैरान थे इस अतात गुजारी पे। रजा जोई की ये सूरत नजर आई थी अब तक, यानी कि अभी तक अल्लाह की रजा ऐसी अतात कभी किसी ने देखी नहीं। ये जुर्रत पेशतर इंसान ने दिखलाई ना थी अब तक, यानी कि इससे पहले किसी इंसान ने अल्लाह की इताअत के लिए इतनी बड़ी जुर्रत नहीं दिखाई थी। आगे लिखते हैं, अजब बशाश थे दोनों रजाए रब्बे इज्जत थे, तामिल या तजबजब कुछ न था दोनों की सूरत पे। इसका मतलब है कि उनको किसी भी तरह की हेजिटेशन नहीं थी, फुल टोटल फेथ था अल्लाह पर। कहा फरसंद ने, ए बाप इस्माइल साबिर है, खुदा के नाम पे बंदा पाए तामील हाजिर है, मगर आंखों पे आप अपनी पट्टी बांध लीजिएगा, मेरे हाथों में और पैरों में रस्सी बांध लीजिएगा, मुबादा आपको सूरत पे मेरी रहम आ जाए, मुबादा मैं तड़प कर छूट जाऊं हाथ थर्राए। पिसर की बात सुनकर, पिसर मीन्स बेटे की बात सुनकर बाप ने तारीफ फरमाई। ये रस्सी और पट्टी बांधनी इनको पसंद आए। हुए अब हर तरह तैयार दोनों बाप और बेटे। छुरी उसने संभाली तो वो झट कदमों पे आ लेटी, पिछाड़ा और घुटना सीने मासूम पे रखा। इमेजिनेशन में लेकर आए, छुरी पत्थर पे रगड़ी, हाथ को हलकूम पे रखा। जमीन सहमी पड़ी थी, आसमान साफिर था। बेचारे ना इससे पेशतर देखा था ये हैरत का नजारा। पिदर था मुतमईन, बेटे के चेहरे पे बहाली थी। छुरी हलकों में इस्माइल पर चलने ही वाली थी। मशीयत का मगर दरियाए रहमत जोश में आया कि इस्माइल का एक
रोंगटा कटने नहीं पाया। हुए जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाजिल और थामा हाथ हजरत का, कि बस इम्तिहान मकसूद था एसारो जुर्रत का। खिताब उस दिन इस्माइल ने पाया जबीउल्लाह, खुदा ने आप इनके हक में फरमाया जबीउल्लाह। मतलब ज़िबा नहीं हुए थे लेकिन नाम मिल गया जबीउल्लाह। तो ये था वो जज्बा कुर्बानी जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम के अंदर था। तो फिर कुर्बानी असल में क्यों की जाती है? कुर्बानी का कंसेप्ट क्या है? कुर्बानी की रूह क्या है? अपनी महबूब तरीन चीज अपने महबूब के नाम कर देना इजहार मोहब्बत है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी अल्लाह ताला से मोहब्बत का एक दावा किया था कि मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ। और वल्लज़ीना आमनु अशद्दु हुब्बा लिल्लाही। और ये कि जब अल्लाह की मोहब्बत इंसान के दिल में आती है तो फिर दुनिया की कोई चीज उसका रास्ता नहीं रोक सकती। और इस राह में इंसान को माल देना पड़े या औलाद देना पड़े या फिर कभी अपने आप को भी देना पड़े, इसलिए इस मौके पे जानवर की कुर्बानी एक सिंबल का तौर है कि जान कुर्बान करो। ये नहीं कि अगर आप वैसे रुपया पैसा भी दे दें, जैसे कुछ लोग ये सोचते हैं कि कुर्बानी क्या करनी, ये तो बड़ा जुल्म वाला काम है किसी जानवर को ज़िबा करना। लेकिन देखें ये अल्लाह का हुक्म है, ये मेरी और आपकी पसंद की बात नहीं है। आप देखें कि दुनिया में मोहब्बतों के बहुत किस्से हैं और मोहब्बत के साथ कुर्बानी का किस्सा भी है, क्योंकि मोहब्बत की तकमील नहीं होती, मोहब्बत की तारीफ मुकम्मल नहीं होती जब तक इसमें कुर्बानी ना हो। माँ को अगर अपने बच्चे से मोहब्बत है तो आप देखिए वो कैसी कैसी कुर्बानी करती है। इमेजिन करें जब आप माँ हैं थी और आपने अपने बच्चे के लिए क्या क्या कुर्बान नहीं किया। शौहर को अगर बीवी से मोहब्बत है तो उसके लिए वो कैसी कैसी कुर्बानियां करता है। और इसी तरह बीवी को जब शौहर से मोहब्बत होती है तो वो कैसी कैसी कुर्बानी करती है। तो दुनिया में इंसानों के दरमियान में जितने भी रिश्ते हैं इन सब में कुर्बानी पाई जाती है। और अगर मामला बंदे और बंदे का नहीं, बंदे और रब का हो तो क्या इसमें कोई कुर्बानी नहीं होगी? तो हर साल मुसलमान जो ये कुर्बानी करते हैं ये किस लिए करते हैं? ये अपनी मोहब्बत के इजहार की अलामत के तौर पे करते हैं। तो ये सिंबल है कि अल्लाह तेरी खातर ये खून बहा सकते हैं, तो तेरी खातर अपनी गर्दन भी कटा सकते हैं। जैसे हमने कहानियां पढ़ी ना, लैला मजनू, सस्सी बनू, रोमियो जूलियट, हर जगह कुर्बानी है। आप देखें कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने क्या अता किया, उन्होंने अल्लाह से मोहब्बत का दावा किया तो अल्लाह ने भी इन्हें अपना दोस्त कहा। वत्तखज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला। तो दोस्ती का सबूत तो कुर्बानी से ही होता है। आम तौर पे हम देखते हैं कि जिससे मोहब्बत की जाती है उस पे हम तोहफे का एहतमाम करते हैं। और ये तोहफा देना क्या है? दरअसल ये तो नहीं कि दूसरा शख्स कोई मुफलिस है, कोई गरीब है, या आप उसकी गुर्बत दूर करने के लिए दे रहे हैं। तोहफे की रूह क्या है? तोहफे की रूह ये है कि इजहार मोहब्बत होता है कि मेरे दिल में आपका एक मुकाम है। और तोहफे में असल चीज उसकी वैल्यू नहीं होती वो कितनी बड़ी चीज है या कितने हजारों लाखों की है। जदीद दुनिया में जो तोहफे का कंसेप्ट है वो बड़ी मटीरियलिस्टिक अप्रोच हो गई है कि ज्यादा कीमती तोहफा देना शायद ज्यादा मोहब्बत की अलामत। मोहब्बत की अलामत के तौर पे आप कुछ भी कुर्बान कर सकते हैं, कोई भी चीज दे सकते हैं, मामूली से मामूली भी हो सकती है, और इसमें हर शख्स अपनी हैसियत देखेगा कि मेरी हैसियत क्या है। फिलहाल ये एक बात जो हमने कुर्बानी पे की। इस्लाम का सादा सा मतलब है कि मैं थोड़ा सा माल और मता नहीं बल्कि अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह के सुपुर्द कर दी जाए, टोटल सरेंडर कर दी जाए। कुर्बानी से ईमान की नशो नुमा होती है। अच्छा जी, अब एक और चीज जो हम देखते हैं कि ये वो बाबरकत महीना है जिसमें वो अहम आयत उतरी जो नेमत दीन की तकमील के ऐलान पर मुश्तमिल है। वो क्या दीन? सूरह माइदा की है, आती है किसी को? अल यौमा अकमलतु लहू दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमत तुम पर पूरी कर दी और इस्लाम का दीन तुम्हारे लिए पसंद किया। एक यहूदी ने हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा, क्या अमीरुल मोमिनीन, तुम्हारी किताब यानी कि कुरान में एक आयत है जिसको तुम पढ़ते हो, अगर वो आयत हम यूं पे उतरी होती तो हम उस दिन को, जिस दिन ये आयत उतरी है, ईद का दिन बना लेते। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि वो कौन सी आयत है? तो यहूद ने कहा यही आयत यानी कि अल यौमा अकमलतु। तो हजरत उमर ने जवाब दिया, हम इस दिन को खूब जानते हैं और इस जगह को भी जिस पर ये आयत उतरी थी। और ये आयत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुमे के दिन उतरी थी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात में खड़े हुए। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मुराद ये थी कि यौम अरफा भी हर साल आता है और ईद से मुराद बार बार आने वाला और मनाए जाने वाला दिन है, जबकि जुमे को भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले इस्लाम के लिए यौमुल ईद
فرمایا ہے، لہٰذا ہم اس روز ہر جمعے کو اور ہر سال میں یوم عرفہ کی صورت میں ایک طرح کی ہم عید ہی مناتے ہیں۔ قربانی کا مقصد حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جذبہ اطاعت اور کمال عبادت کو اپنے ایمان کا حصہ بنانا اور حکم الہی پر اپنے مال کے ذریعے خون بہانا ہے۔ اور قربانی کا جانور خوب موٹا تازہ، بھرپور، جوان، تندرست، بے عیب ہونا چاہیے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے قربانی دینا ہو وہ یکم ذی الحج سے لے کے قربانی ذبح ہونے تک اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے۔ تو ابھی بھی ہمیں اس وقت پاکستان میں بھی ٹائم ہے کہ آپ نے اگر اپنے کاٹنے ہیں تو نیلز اور وہ کاٹ لیں، کیونکہ یہ مغرب کے بعد سے پھر آپ کا جو ہے ذی الحج جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ اور 11 ذی الحج سے 13 ذی الحج کی اثر تک کے دنوں کو ایام تشریق کہتے ہیں، اور یوم الاضحیٰ کے علاوہ ان دنوں میں بھی قربانی کی جا سکتی ہے۔ اچھا جی، اب یہ ذی الحج کا چاند نظر آنے سے لے کے 9 ذی الحج تک جو تکبیریں پڑھی جاتی ہے انہیں تکبیر متعلق کہا جاتا ہے، جبکہ 10 ذی الحج سے 13 ذی الحج تک کی تکبیروں کو تکبیر موقیت کہا جاتا ہے۔ اور تکبیر کہنے کے لیے کچھ یہ والے الفاظ ہیں جو میں نے کل بھی آپ کے ساتھ کیے تھے، اور اگر آپ میرے ساتھ پڑھنا چاہیں تو مجھے زیادہ اچھا لگے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اللہ سب سے بڑا ہے اور اللہ ہی کے لیے تعریف ہے۔ اور ایک دوسری میں نے آپ کو ایک آپ کے ساتھ شیئر کی تھی، اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واسیلہ، کہ اللہ بہت ہی بڑا ہے، اللہ کے لیے بہت زیادہ حمد ہے، اللہ ہی کی صبح اور شام کے وقت تسبیح ہے۔ اور پھر ایک تیسرا کلمہ ہے، سبحان اللہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، کہ اللہ پاک ہے، اللہ کے لیے تعریف ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ بہت بڑا ہے اور اللہ ہی کے لیے تعریف ہے۔ بہرحال ان میں ہم نے جو ہے تکبیرات جو ہے وہ ہم نے پڑھنی ہے، اور صدقہ کرنا ہے، نیکی کے اور کاموں میں اپنے آپ کو انوالو کرنا ہے۔ اچھا جی، اب ہم تھوڑی سی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ان کی لائف پہ چلے جاتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اگر ہم بات کریں کہ حج کے معنی عربی زبان میں زیارت کا قصد کرنے کے ہیں۔ حج میں چونکہ ہر طرف سے لوگ کعبے کی زیارت کا قصد کرتے ہیں، اس لیے اس کا نام حج رکھا گیا ہے۔ اور سب سے پہلے اس کی ابتدا جس طرح ہوئی، اس کا قصہ بڑا سبق آموز ہے، اور اس کو ہم غور سے سنتے ہیں کہ کون مسلمان یا عیسائی یا یہودی ایسا نہیں ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نام سے واقف نہیں ہے۔ موسٹلی دنیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا پیشوا مانا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تینوں انہی کی اولاد میں سے ہیں، انہی کی روشن کی ہوئی شمع ہیں جنہوں نے دنیا بھر میں ہدایت کا نور پھیلایا۔ اب یہ 4000 برس سے زیادہ مدت گزری جب وہ عراق کی سرزمین میں پیدا ہوئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بات کی جا رہی ہے، اس وقت ساری دنیا اللہ کو بھولی ہوئی تھی، روئے زمین پہ کوئی ایسا انسان نہیں تھا جو اپنے اصلی مالک کو پہچانتا ہے۔ اور یہ وہ قوم تھی، اور یہ قوم بڑی، جس کو کہتے ہیں نا، اس زمانے میں بھی بڑی ڈیولپ قوم تھی، اور اس کے بارے میں جو ریسرچ بتاتے کہتے ہیں کہ زیرو کا جو ڈیجٹ ہے یہ انہی لوگوں نے انوینٹ کیا تھا، یعنی کہ اتنی علم کے حساب سے ان کی بڑی زبردست یہ قوم تھی۔ اگر کہیں کمی تھی تو وہ یہ تھی کہ اللہ کو مانتے نہیں تھے۔ اور ایسے زمانے میں، ایسی قوم میں حضرت ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے، اور پھر بات یہ ہے کہ وہ ایسے گھرانے پہ پیدا ہوئے جو خود پجاریوں کا گھرانہ تھا، پریسٹ تھا، ان کے باپ دادا اپنی قوم کے پنڈت اور برہمن تھے، اور اس گھر میں وہی تعلیم، وہی تربیت ان کو مل سکی جو ایک پنڈت زادے کو ملا کرتی ہے، اور اس قسم کی باتیں بچپن سے کانوں میں پڑ رہی تھیں۔ اور اس زمانے میں جو تھا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب وہ چھوٹے ہی تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے ان کو چھوٹی سی عمر میں ہی چن لیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو معمولی آدمی نہ تھے، کسی اور مٹی سے ان کا خمیر بنا، سوچ سنبھالتے انہوں نے سوچنا شروع کر دیا کہ کیا سوچنا شروع کر دیا، انہوں نے یہ سوچنا شروع کر دیا کہ یہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ میرے جو فیملی کے لوگ ہیں اپنے ہاتھ سے مٹی سے سکلپٹ کرتے ہیں، ایک آئیڈل، ایک بت بناتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ یہ ہمیں نفع اور نقصان دے سکتا ہے۔ بڑے حیران پریشان ہوتے تھے، اور بڑا مشہور واقعہ ہے
یہ ایکچولی ان کی زندگی کے بہت سے، ان کی پوری زندگی امتحانات سے بھری ہوئی ہے، لیکن بہرحال یہاں پہ میں ان کی صرف 4 امتحانوں کی بات کروں گی، میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، تو بڑے حیران ہوتے تھے کہ، اور پھر کہتے ہیں کہ اس زمانے میں ایک ان کا ٹرینڈ تھا، ایک میلہ لگا کرتا، تو پوری قوم اس میلے کے لیے گئی، تو انہوں نے کچھ اپنا بہانہ بنایا کہ انی ثقیل کہ میں کچھ بیمار ہوں، آپ جائیں، میں نہیں جا سکتا۔ اور یہ جب یہ سب چلے گئے تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ جو ایک انہوں نے مندر بنایا ہوا تھا جس میں ڈھیروں بت رکھے ہوئے تھے، انہوں نے ان سب کو توڑ دیا، اور توڑ کر وہ کلہاڑا جو تھا ایک بڑے بت کے ہاتھ میں دیا۔ جب ان کی قوم کے لوگ واپس آئے تو وہ بڑے حیران پریشان ہوئے، انہوں نے کہا کہ حیران پریشان کیا ہوا، بلکہ شاکڈ ہوئے اور بہت زبردست وہ پریشان ہوئے کہ ہمارے بت جن کو وہ خدا سمجھتے ہیں، یہ حالت کس نے بنائی؟ اور انہوں نے پوچھا کہ یہ ایک بچہ تھا، یہی کچھ لوگوں کو اس وقت بھی وہ یعنی کہ چھوٹی عمر سے ہی لوگوں کو توحید کی دعوت دیا کرتے تھے، اتنی ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے قوت اور جذبہ ایمانی رکھی۔ انہوں نے ان سے پوچھا کہ کیا ماجرا ہے؟ جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ دیکھیے جی، کلہاڑا یعنی کہ وعدے جو کیا کہتے ہیں آپ کا جو انسٹرومنٹ ہے جس سے یہ کام ہوا ہے، وہ تو دیکھیں بڑے بدھ کے ہاتھ میں ہے یہ کلہاڑا، تو وائی ڈونٹ یو کہ آپ اس بدھ سے خود پوچھ لیں، اگر یہ آپ کو جواب دے سکتے یا آپ کی بات سن سکتے۔ اچھا دیکھیے کیسے بت ہیں جو اپنی حفاظت نہیں کر سکتے، کوئی ان کو مار کے چلا گیا، انہوں نے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کیوں نہیں کیا؟ اچھا چلو اگر مار کے چلا گیا تو بتا ہی دیں کہ کس نے مارا ہے۔ یعنی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے انتہائی لاجکلی اپنی فیملی کو وحدانیت کا درس دیا کہ جن چیزوں کو تم لوگ آپس میں خود سلیکٹ کر کے اور پھر کہتے ہو کہ نفع نقصان یہ ہمیں دے سکتے ہیں، یہ تو بےچارے اپنے آپ کو بچا نہیں سکتے، یہ تمہاری کوئی بات سن نہیں سکتے، تو تمہیں جواب کیا دیں گے؟ یہ اپنے آپ کو نہیں بچا سکتے تو تمہیں کیسے بچائیں گے؟ بہرحال بہت سب نے جو تھا اس چیز کا ان کو غصہ آیا، غم و غصہ آیا۔ پھر اسی طرح آپ کو حضرت اس زمانے کے جو اس زمانے میں کہتے ہیں کہ جو کنگ تھا اس وقت نمرود، اس کے بادشاہ کے دربار میں لے کے چلے گئے۔ اب یہاں پہ آپ کی زندگی کا آزمائش کا دوسرا حصہ شروع ہوتا ہے۔ پہلا کیا تھا کہ آپ نے اپنی فیملی والوں کو اللہ کی طرف بلایا، اور فیملی والوں نے آپ کو جھٹک دیا، جس کو کہتے ہیں کہ جھٹک کیا دیا، انہوں نے کہا زیادہ باتیں کی تو انہیں سنسار کر دیں گے۔ آپ نے جب اپنے والدین کو توحید کی دعوت دی تو انہوں نے انکار کر دیا، بلکہ جدائی دے دی کہ یہاں سے نکل جاؤ، ہم تمہیں ڈس اون کرتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جب انہوں نے بادشاہ وقت نمرود کو توحید کی دعوت دی، اور یہاں پہ بھی انہوں نے کوئی اس کی دلیل نہیں سنی، اس نے کہا کون سا رب ہے؟ تو یہاں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ لمبی کنورسیشن ہے، ٹائم برسل تھوڑا ہے، جس پر انہوں نے کہا کہ میرا رب وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور مارتا ہے۔ یہ انہوں نے کنورسیشن نمرود سے ہوئی تھی جو اس وقت کا بادشاہ تھا۔ آپ دیکھیں کتنی جرت تھی اور کتنا جذبہ ایمان تھا کہ بادشاہ وقت کے سامنے بیٹھ کر ڈٹ کر انہوں نے توحید کو پریچ کیا۔ تو انہوں نے کہا اچھا میں بھی زندگی دے سکتا ہوں۔ اس نے قید خانے سے 2 قیدی بلائے، ایک کے اوپر جو تھی موت کی سزا تھی، اور اس نے آزاد کر دیا، کہتے دیکھو جس کو میں نے زندگی دے دی، ایک معصوم بندہ تھا اس کو مار دی، کہ دیکھو میں اس کو موت دے دی، لو میں بھی زندگی دیتا ہوں، میں بھی موت دیتا ہوں۔ تو تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا تو رب وہ ہے جو مشرق سے سورج نکالتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے، تم اس کو مغرب سے نکال کے دکھا دو۔ اب جہاں پہ نمرود جو تھا سٹ پٹا سا گیا، اس کے پاس کوئی جواب نہیں، جس پہ سے بہت غصہ آیا، بجائے یہ کہ اپنی اس بات کو مانے، انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت ہی نافرمان ہے، اس کو آگ لگائی جائے اور اس کو آگ کے اندر پھینکا جائے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام، اور کہتے ہیں کہ نمرود جو تھا کہ کہتے ہیں کہ یہ کچھ ان بادشاہوں میں آتا تھا جس نے پوری دنیا کو فتح کیا ہوتا ہے، ون آف دیٹ ایمپرر اور کانکرر، اور اس کے سامنے اتنی جرت سے کوئی لڑکا ایسی بات کر ہے۔ بہرحال وہ الاؤ ایک روشن یعنی کہ جس کو کہتے ہیں بڑا سی الاؤ روشن کیا گیا، اس میں آگ جلائی گئی، اور بہت اس کی کہتے ہیں انٹینسٹی اتنی زیادہ اسٹرانگ تھی کہ انہوں نے منجنیق سے یعنی کہ توپ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ کے اندر پھینکا۔ اس وقت ہواؤں کا فرشتہ، پانی کا فرشتہ آ گیا میں کہ ہم آپ دعا کریں، آپ کو چاہیے ہم آپ کو ہیلپ کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا، بڑی خوبصورت بات، حسبی اللہ، انہوں نے کہا میرے لیے میرا اللہ کافی ہے۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بعد میں پوچھا بھی گیا کہ آپ کی زندگی کے خوبصورت ترین دن کون سے تھے، تو آپ نے کہا تھا وہ دن جو میں نے آگ میں گزارے۔ اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ آگ جو تھی، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کو کہا کہ اے آگ تو ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا۔ آپ اندازہ لگائیں کہ وہ آگ کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ، اور آپ یہ دیکھیں کہ آگ کا کام جلانا ہے،
آپ میں سے سب کو ایکسپیرینس ہوگا، آگ پہ آپ کوئی بھی چیز رکھے وہ برن ہو جاتی ہے، اس کی پراپرٹی ہے، اس کی فزیکل پراپرٹی ہے کہ وہ برن کر دیتی ہے، لیکن یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس نے آگ کو یہ پراپرٹی دی، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کے لیے گلو گلزار ہو جاؤ، ان کے لیے آپ نے یہ کچھ بھی نہیں کرنا، تو آپ وہاں پہ سیف اینڈ ساؤنڈ وہاں پہ موجود رہے۔ پھر وہاں سے جب آپ نکلے بالکل سیف اینڈ ساؤنڈ، پھر آپ نے ہجرت کی، اور اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ دنیا انسانی میں پہلے انسان تھے جنہوں نے اللہ کے لیے اپنی دین کی ہجرت کی۔ اور پھر کیا ہوا؟ پھر آپ کا تیسرا امتحان آ گیا۔ آپ جب وہاں سے نکلے تو آپ نے اللہ سے دعا کی، رب حب لی من الصالحین، آپ نے دعا کی اللہ تعالیٰ کہ آپ کہتے ہیں کہ اس وقت اسکالرس کہتے ہیں کہ آپ 70+ ہو چکے ہوئے تھے، آپ کی اپنی ہی برادری سے حضرت سارہ ان کی بیوی تھی، اور آپ نے اللہ سے دعا مانگی کہ میرے بعد میری اولاد میں سے کوئی ہو جو اللہ کا یہ نام بلند کر سکے۔ تو یہاں پہ آپ نے اپنی اولاد کے لیے دعا مانگی، جس کے لیے ہم سب بھی اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو بھی ہماری اولاد ہو، دعا مانگنی چاہیے کہ وہ صالحہ ہو، حلیم ہو، بردبار ہو۔ اور جو اولاد جن کی تو پیدا ہونی ہے ان کے لیے بھی ہم یہی دعا مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ صالح، جو لوگ اولاد مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ کو صالح اور حلیم اولاد عطا فرمائے، اور جن کی ہماری اولادیں جو آلریڈی ہو چکی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی اللہ تعالیٰ صالح اور حلیم رکھے، آمین ثم آمین۔ تو بہرحال تب انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی، اور یہ پھر ہجرت کر کے مصر پہنچے۔ مصر جب وہ پہنچے تو وہاں پہ وہاں کا جو مائٹی کنگ تھا، وہاں کا جو بادشاہ، اس کی ایک عادت تھی کہ وہ جو بھی ان کے ملک میں کنٹری میں کوئی عورت آتی تھی اس کو اپنے پاس ایک دن رکھتا تھا۔ اور حضرت سارہ جو تھی کہتے ہیں بہت خوبصورت تھی، اور کہتے ہیں کہ جب یہاں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب یہاں پہ ہوئے تو اللہ کے حکم سے کہہ لیں یا واٹ ایور، انہوں نے کہا کہ یہ میری بہن ہے، یہ کچھ ایک جس کو کہتے ہیں کہ یہ تھا کہ اپنی بیوی کو بچانا چاہ رہے تھے اس بادشاہ کے شر سے۔ اور کہتے ہیں کہ بادشاہ نے جب حضرت سارہ کے ساتھ برے ارادے کے ساتھ ان کو اپنے پاس بلایا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی حضرت سارہ کی اتنی حفاظت کی کہ وہ اس کو انگلی بھی نہیں لگا سکے، یہ بھی اسکالرس کہتے ہیں۔ اور اس وقت وہ بادشاہ جو تھا بہت امپریسڈ ہوا اس موجزے سے کہ جب وہ ہاتھ لگاتے تھے تو ان کا ہاتھ سون ہو جاتا تھا، اور جب ہاتھ پیچھے کرتے تھے تو ہاتھ ٹھیک ہو جاتا تھا۔ بہرحال وہ بڑے امپریس ہوئے، انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اپنی بیٹی حضرت حاجرہ کی ان سے شادی کروا دی۔ اس وقت کہتے ہیں اسکالرس کہتے ہیں کہ شاید 70+ تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام، اور حضرت حاجرہ جو تھی اس وقت 20s میں تھی، 22 یا 24 یا 20 سال کی، بہرحال اتنے ان کا ایج بریکٹ تھا، 20s میں تھی۔